जी जनाब, मेरे साथ वलीद शेख मौजूद हैं एंड ही इज़ प्रीटी यंग. सो वलीद 30 साल की उम्र में 44 कंट्रीज़ में जाकर, और उसके साथ ऑब्जेक्टिव अलग है, मोटिव अलग है. पाकिस्तान का जो इमेज है उसको साफ़ करना या फिर पाकिस्तान को बेहतर तरीके से प्रेजेंट करना एज एन एम्बेसडर फॉर पाकिस्तान. मतलब ये कैसे आया जहन में इतना सब कुछ? देखिए, बहुत बहुत शुक्रिया आज मुझे दावत देने का, TV1 को और आपको भी ख़ास करके. इट्स एन एब्सोल्यूट प्लेजर टू बी हियर एंड एज़ यू सेड, मेरा पैशन जो है, माय पैशन इज़ रिप्रेजेंटिंग माय कंट्री ऑल ओवर द वर्ल्ड. तो जो हमारा कारोबार है, शिप सप्लाई के अंदर हम आलमी सतह पे पाकिस्तानी सबसे बड़ी कंपनी है, जो मेरी फैमिली कंपनी है. तो उसके थ्रू ट्रैवलिंग काफ़ी एक्सटेंसिव होती है और जो एक मेरा ऑब्जेक्टिव रहता है वो ये रहता है कि एक आलमी सतह पे अपने मुल्क की इमेज को कैसे बेहतर रिप्रेजेंट किया जाए. तो एक कह लें कि कारोबार के हवाले से ट्रैवलिंग रही और एक शौक बन गया अपने ब्लॉग के थ्रू. तो मैं यही कंफ्यूज हो रही हूँ कि लोग इतने बिजी हैं अपने कारोबार को आगे बढ़ाने में, और आप इसको मतलब कि दो पर्सपेक्टिव हैं आपके, जहाँ आप कारोबार कर रहे हैं लेकिन साथ साथ आपने सोचा कि मुझे मुल्क के लिए भी कुछ करना है. सो ये थॉट कैसे, क्यों, कब? मुहिब वतन लोग हैं और सबसे पहले हमारा मुल्क, राइट. तो कारोबार भी हमारी पहचान, चाहे हम दुनिया में कहीं चले जाएं, जिस मुल्क के भी हों, सबसे पहली पहचान हमारी पाकिस्तान है. जहाँ भी हम जाएं अपने मुल्क को पहले रिप्रेजेंट करें. तो अल्लाह ने एक ऐसा प्लेटफॉर्म दिया, ऐसी अपॉर्चुनिटी दी कि कारोबार के साथ साथ हम अपने मुल्क को रिप्रेजेंट कर सकें. मैंने काफ़ी मिसकंसेप्शंस पाए बैरून मुल्क. कनाडा में भी मैं रहता हूँ, US में भी मेरी रिहाइश है, और काफ़ी मिसकंसेप्शंस हैं सनम साहिबा. जैसे कि I've been all over in the US. You go to some of the rural areas. आप जो है गांव देहातों, विलेजेस में जाएं तो सवालात ये होते हैं कि क्या आप पाकिस्तान में ऊँट पे सफ़र करते हैं. तो अब मुझे एक शौक़ है उनको वापस जाके दिखाने का मेरे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के थ्रू, कि आप देखें असल पाकिस्तान क्या है. आप देखें हमारे हिमालयन माउंटेन्स, आप देखें हमारी कोस्ट लाइन सर क्रीक से लेकर जिवनी तक. तो आपको अंदाज़ा होगा कि हमारे पास हमारा असासा जो है वो कितना नायाब है. सो बेसिकली आप जाते हैं वहाँ, आप ऑब्वियसली एज एन एम्बेसडर तमाम आप जितना कुछ बता सकते हैं पाकिस्तान के बारे में, एंड उससे बढ़ के ये है कि जब आप वापस आते हैं तो बहुत सारे सवालात लेकर आते हैं, और फिर उसको उन सवालात के जवाब आपके ब्लॉग में. ये ब्लॉग कहाँ है, किस तरह लोग, हाउ कैन दे रीच टू यू, हाउ कैन दे नो मोर अबाउट यू एंड पाकिस्तान बोथ? देखिए, प्राइमरली ब्लॉग है इंस्टाग्राम पे अंडर वलीद असलम शेख. एक ये शौक था, जैसे आप वाकिफ़ होंगी कि ये ऑनलाइन प्लेटफॉर्म बनाना रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ एनर्जी एंड मेरे पास टाइम इतना अनफॉर्चुनेटली होता नहीं है कारोबार के बीच में, ट्रैवल के बीच में, कि ये ब्लॉग को ज़्यादा अटेंशन दी जाए. लेकिन मेरी कोशिश पूरी होती है कि सारे जितने लोग रीच आउट करते हैं, जितने ऑडियंस रीच आउट करती है, उनसे इंगेज करूं. इसमें काफ़ी सवालात भी हैं कि कैसे हम बैरून मुल्क जा सकते हैं. अच्छा. अगर हमें पढ़ने जाना है, वीज़ा का प्रोसेस क्या है. काफ़ी सवालात के जवाबात नहीं होते मेरे पास, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कॉन्टैक्ट्स हैं जिनसे मैं कोशिश करके जवाबात निकलवा के यूथ की मदद करना, उनके लिए बेहतर प्लेटफॉर्म तलाश करना. सो यू नो आई एम श्योर बहुत सारे लोग दे मस्ट बी लुकिंग अप टू यू, और जब किसी के पास इतना एक्सपोजर होता है उसकी नॉलेज भी बड़ी होती है. और आई थिंक आपका इमिग्रेशन और ये सारा कारोबार भी है, तो अगर इफ़ पीपल वांट टू गेट इन टच विद यू तो किस तरह आपकी नॉलेज से फ़ायदा उठा सकते हैं? एब्सोल्युटली, हमारा काफ़ी एक्सटेंसिव इमिग्रेशन का काम है US और कनाडा में प्राइमरली. एंड जैसे मैंने आपको अपना चैनल बताया, बिलीव उन्होंने टीज़र के अंदर भी मेरे चैनल का लिंक दिया है, वलीद असलम शेख. उससे प्लीज़ मुझे रब्ता करें और इंशाल्लाह व्हाटएवर आई कैन डू ऑन माय एंड आई विल डू. अगेन एज आई सेड कि हमारे पास यूथ एक हमारा बहुत बड़ा असासा है, और अगर हम उनको गैल्वनाइज करें और सही डायरेक्शन में लेके चलें तो देयर इज़ no wonder we cannot achieve. बिल्कुल. सो ना द यूथ, हम ये जानते हैं कि एक अच्छी खासी परसेंटेज है जो यहाँ से, जो जिसको ब्रेन ड्रेन कहते हैं, यहाँ से हमारी जो यूथ है वो बल्कि एसेट्स जो है वो फ्लाई ऑफ कर रहे हैं दूसरे ममालिक. ठीक है, कर रहे हैं, लेकिन मुझे बताएं वो वहाँ रहते हुए किस तरह अपने मुल्क के लिए कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, किस तरह अपने, जैसे आप कर रहे हैं तमाम जगह जाकर एज एन एम्बेसडर, तो वो क्या क्या कर सकते हैं अपने मुल्क को रिप्रेजेंट करके. अब जब लोग हमें देखते हैं, ऑब्ज़र्व करते हैं बैरून मुल्क, एज अ पाकिस्तानी ऑब्ज़र्व करते हैं, तो वो हमारी हर आदत, हर एक्शन को देख रहे होते हैं.
ہماری ڈیلنگ کس طرح سے ہے لوگوں سے, ہم لوگ سے بات کیسے کرتے ہیں, لوگوں کا خیال کیسے کرتے ہیں, کاروبار کیسے کرتے ہیں. At every step we're representing our country. So my pitch to all my friends and followers is کہ wherever you go, make sure کہ آپ اپنے ملک کو represent کریں and you bring your best foot forward. تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے. So you know Waleed, I know a lot of people جو باہر ملک رہتے ہیں یا جاتے ہیں اور بڑے hesitant ہوتے ہیں بتانے کے لیے کہ اگر وہ جابس بھی کرتے ہیں تو بہت hesitant ہوتے ہیں, بتانا نہیں چاہتے کہ میرے پاس کہاں کا پاسپورٹ ہے, میں پاکستان سے آیا ہوں یا پاکستان سے آئی ہوں. تو ایسے لوگوں کے لیے کوئی میسج ہے آپ کا؟ سب سے پہلا میسج تو یہ ہے کہ جو بھی ہے جیسا بھی ہے اپنا ہے, ٹھیک ہے, یہ تو پہلا میسج ہے. اس کے بعد جو اگلا میسج ہے وہ یہ ہے کہ اب ہم کیا کریں گے. یہ جو ایک نا امیدی کی فضا چھائی ہوئی ہے, اس کو how are we going to tackle that, right? So the way to tackle that is to bring that energy within yourself. The second you're proud of what you're holding in your hand, جب آپ خود پراؤڈ ہوں گے اپنے پاسپورٹ, اپنے کلچر, اپنے ملک کے بارے میں, تو آپ وہ اپنی روزمرہ کی زندگی میں ریفلیکٹ بھی کریں. بالکل, اور جب آپ اون کرتے ہیں تو پھر دوسروں میں بھی ہمت نہیں ہوتی کہ وہ آپ پہ انگلی اٹھائیں. سو بزنس کے ساتھ اور ساری ٹریولنگ کے ساتھ کوئی سوشل ایکٹیویٹیز بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہیں؟ سوشل ایکٹیویٹیز تو یہی ہیں کہ جو خدمت کر رہے ہیں, تھوڑی ایک ہمبل کوشش ہے ہماری طرف سے ہماری یوتھ کی خدمت کرنے کی اور ہمارے باقی فیلو کنٹری مین کنٹری ویمن کی خدمت کرنے کی. اسی میں سارا ٹائم جسے کہتے ہیں کہ جذب ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جیسے میں نے آپ کو بتایا گھومنے پھرنے کا بہت شوق ہے, پاکستان کی باتیں کرنے کا بہت شوق ہے, پاکستان کے کھانے بھی پروموٹ کرتے ہیں بہت زیادہ. میری والدہ جو ہے گاڈ بلیس ہر از ون آف دا بیسٹ شیفس ان دا ورلڈ, اینڈ ہمارے پاس ہمیشہ جسے کہتے ہیں کہ بڑی فیسٹ کی ٹیبل لگی ہوئی ہوتی ہے. اور اس کھانے کے بارے میں بتانا, لوگوں کو ڈشز کے بارے میں بتانا, ان ڈشز کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. چھوٹی چھوٹی ڈشز ہماری نہاری ہو گئی یا بریانی ہو گئی, یہ مغلئی کچن سے آئی ہے بیک ان دا مغل ڈیز. اب وہ ہسٹری لنک کرنا اور پچ کرنا اس طریقے سے کہ بیرون ملک لوگ سمجھیں, وہ اصل آرٹ ہے, اور اس میں میرا زیادہ تر ٹائم جاتا ہے. اچھا, سو کھانے کے تو سبھی شوقین ہوتے ہیں. میں ہمیشہ یہی ونڈر کرتی ہوں کہ یار وہی چاول ہے, وہی چکن ہے, وہی روٹی ہے, اور ہر کنٹری میں آپ, کیونکہ آپ نے پوری آلموسٹ دنیا کافی گھومی ہوئی ہے, تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہی دال, وہ تمام چیزیں, لیکن ہر کنٹری میں ذائقہ ڈفرینٹ ہے اور اس کو ڈفرینٹ طریقے سے پریزنٹ کرتے ہیں. ہمارے یہاں ایک سیگمنٹ ہے دیس بدیس سے کھانے جس میں انڈونیشین فوڈ بنتا ہے, وہاں سے لوگ آتے ہیں, انڈونیشیا سے کچھ لوگ ہیں وہ آئے تھے, نائجیریا سے کچھ لوگ آئے تھے. So I was so surprised. میں شیف سے یہی بات کری تھی کہ they have the same ingredients لیکن بنانے کا طریقہ الگ ہے. تو جو ہمیں اللہ نے چیزیں دی ہوئی ہیں ان کو اپریشیٹ کرنا بھی آپا کتنا ضروری ہے یہاں. اینڈ آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ ولید کہ ہماری جو بیسک اسکولنگ ہوتی ہے اس میں یہ چیز آپ میں امبیڈ ہونی چاہیے. اپنے ملک سے محبت سب کرتے ہیں لیکن وہ ایکشنز میں ریفلیکٹ ہو, اور ہمیشہ اپنی یوتھ کو ایک سوشل ایکٹیویٹی کی طرف بڑھانا چاہیے. ڈونٹ یو تھنک سو, بیکاز یو آر اے گریجویٹ ناؤ الحمد للہ. دیکھیں سمپل الفاظوں میں اٹس ایزیئر سیڈ دین ڈن, ٹھیک ہے نا. اب جو آپ نے بات کی بالکل صحیح کی کہ ایک پیشن اپنے ملک کا ہمیں شروع سے بریڈ کرنا پڑے گا اپنی جو نئی جنریشن ہے اس کے اندر. لیکن جب وہی نئی جنریشن باہر آ کے دے ہٹ دا فلور, تو وہ ایک جیسے میں نے کہا نا امیدی کے شکار ہو جاتے ہیں. اب ان کو اس نا امیدی سے کیسے نکالنا ہے اور فردر موٹیویٹ کیسے کرنا ہے, وہ آپ جیسے لوگوں کا اور ہم جیسے لوگوں کا کام. بالکل صحیح ولید, تھینک یو سو مچ وقت نکالنے کے لیے ہمارے ساتھ, یہاں تمام دیکھنے والوں کو بتانے کے لیے کہ آپ ملک کے لیے, دیکھیں چھوٹا سا بھی کام ہوتا ہے نا لیکن ملک کے لیے ہوتا ہے وہ بہت بڑا بن جاتا ہے. اور آج کل سوشل میڈیا ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس کے ذریعے ایک ناؤ دا ورلڈ از اے گلوبل ولیج, اور گلوبلائزیشن بڑی آسان ہو گئی ہے. تو تھینک یو سو مچ, آئی ہوپ دیٹ یو گیٹ ٹو ٹریول دا ہول ورلڈ اینڈ پاکستان کا پیغام اور محبت ہر جگہ پہنچائیں. اس کے ساتھ